ईरानी सरकारी टीवी पर इजरायली हमले में जख्मी खातून शहीद हो गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने सरकारी टीवी की इमारत पर इजरायली हमले को बुज़दिलाना कार्रवाई करार दे दिया। इजरायली फौज ने ईरान के सरकारी टीवी स्टेशन की इमारत को निशाना बनाने की वीडियो जारी कर दी, जिसमें ईरान के सरकारी टीवी पर मिसाइल गिरते देखा जा सकता है। हमला उस वक्त किया गया जब नशरियात जारी थी। धमाके के बाद खातून एंकर नशरियात छोड़कर चली गईं। चंद घंटों के बाद ही नशरियात बहाल कर दी गई और खातून एंकर ने दोबारा मेजबानी शुरू कर दी। इजरायली हमले से इमारत तबाह होने के बाद ईरान के सहाफ़ी ने अपनी ड्यूटी जारी रखी। सरकारी टीवी स्टेशन की तबाह इमारत के सामने से रिपोर्टिंग करता रहा। یونس شادلو سردبیر گروه دفاعی خبرگزاری صدا و سیما در این چند سال در تمام عملیات‌های وعده صادق جلوه اقتدار ایران و شکست هیمنه رژیم صهیونیستی رو به تصویر کشیدیم. اینجا سازمان صدا و سیماست، مرکز فرماندهی جنگ رسانه ایران و مرکز به قدرت کشیدن تصویر اقتدار ایرانی و ایرانی جماعت و شکست هیمنه رژیم کودک کش صهیونیستی. من نمیدونم چند تا از همکارام داخل بودن، من طبقه اول بودم بمباران شد. نمیدونم چند تا از همکارام شهید شدن، نمیدونم چند نفر مجروح شدن. گفته بودن تخلیه کنیم منطقه اسرائیل، اما همه تا آخرین لحظه وایسن تا تصویر اقتدار ایران رو به جهان نشون بدن، چیزی که رژیم صهیونیستی نمیخواد.